مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت پی ایم ہاؤس اسلام آباد کے۔ تاجکستان کے صدر امام علی رحمان پرائم منسٹر ہاؤس پہنچے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان تاجک صدر کا استقبال کریں گے۔ اسلام آباد سے وزیر اعظم ہاؤس کے یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تاجکستان کے صدر امام علی رحمان وزیر اعظم ہاؤس پہنچے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان ان کا استقبال کر رہے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی اس موقع پر ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ آپ کو آگاہ کریں کہ تاجکستان کے صدر آج صبح 2 روزہ دورے پر پاکستان پہنچے ہیں اور تاجک صدر کے دورے میں معیشت، تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، سیکیورٹی اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے پر بات چیت کی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے پرائم منسٹر ہاؤس پہنچنے پر معزز مہمان کا استقبال کیا ہے۔ اب معزز مہمان کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی آگاہ کریں کہ تاجک صدر کے 2 روزہ دورے کے دوران ان کی اہم ملاقاتیں شیڈول ہیں۔ مختلف شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے کے حوالے سے بھی بات چیت ہوگی۔ مختلف شعبوں میں یادداشتوں پر بھی دستخط کیے جائیں گے۔ پاکستان اور تاجکستان کے 2 طرفہ تعلقات کو مزید بڑھانے کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت مہمان سلامی کے چبوترے پر موجود ہیں جہاں پر انہیں گارڈ آف آنر پیش کیا جائے گا۔ تاجک صدر وزیر اعظم ہاؤس پہنچے ہیں جہاں وزیر اعظم عمران خان نے ان کا استقبال کیا اور اب دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے۔ ان کو اب سے کچھ ہی دیر میں گارڈ آف آنر بھی پیش کیا جائے گا۔ تاجکستان کے صدر امام علی رحمان 2 روزہ اہم دورے پر پاکستان پہنچے ہیں۔ ہوائی اڈے پر وفاقی وزیر مختوم خسرو بختیار نے معزز مہمان کا استقبال کیا تھا۔
ताजिक सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है, जिसका वो मुआयना कर रहे हैं। बराह रास्त मनाजिर आप देख सकते हैं। इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद के ताजिक सदर वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे, जहां वज़ीर आज़म इमरान खान ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए और अब मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है। आपको आगाह करें कि ताजिक सदर 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आए हैं। इस दौरान उनके मईशत, तजारत, सरमायाकारी, तवानाई, सिक्योरिटी और दफा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वुसअत देने पर बातचीत की जाएगी। इसके अलावा उनके सदर ममलूकत और वज़ीर आज़म इमरान खान से 1-to-1 मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और दीगर रहनुमाओं से भी उनकी अहम मुलाकातें होंगी। इन मुलाकातों के दौरान मुख्तलिफ मुआहिदों और मफाहमती यादाश्तों पर भी दस्तखत किए जाएंगे। इसके साथ साथ कासा 1000 के हवाले से भी इस दौरे पर बात होगी। ताजिक सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते की जानिब से, और ताजिक सदर ने इस गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। आपको आगाह करें कि ताजिकिस्तान के सदर वज़ीर आज़म हाउस में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान उन्हें अपनी काबीना के अरकान से उनका तारुफ करवा रहे हैं। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म हाउस में वो इस वक्त मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान उन्हें अपने काबीना के वक्त से उनकी तारुफ जो है वो करवा रहे हैं। आपको आगाह करें कि वज़ीर आज़म इमरान खान और ताजिकिस्तान के सदर के दरमियान अहम मुलाकात भी शेड्यूल है, जिसमें 1-on-1 मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने के हवाले से गुफ्तगू की जाएगी। इसके साथ साथ इस दौरे में मईशत, तजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में जो है वो ताउन को वुसअत देने पर बात होगी। और अब ताजिक सदर अपने साथ आए हुए वफ्द के जो अरकान हैं उनका तारुफ करवा रहे हैं वज़ीर आज़म इमरान खान से। आप ये मनाज़र देख रहे हैं PM हाउस इस्लामाबाद से बराह रास्त। वज़ीर आज़म इमरान खान और ताजिक सदर मौजूद हैं। आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। ताजिक सदर इमामली रहमान अपने साथ ताजिकिस्तान से तशरीफ़ लाए वफ्द का तारुफ जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान से करवा रहे हैं। ताजिकिस्तान के सदर इमामली रहमान 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुँचे थे। आपको आगाह करें कि अब पाकिस्तान की एक क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के तहत जो है वो पौधा भी लगाया जाएगा। ताजिक सदर प्राइम मिनिस्टर हाउस के लॉन में पौधा लगा रहे हैं। ये मनाज़र आप देख सकते हैं। हुकूमत का क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान और 10 मिलियन सोनामी ट्री प्रोग्राम जो है उसके तहत इमाम अली रहमान जो है वो पौधा लगा रहते हैं। 10 बिलियन ट्री सोनामी प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान क्योंकि तवानाई हासिल करने के लिए, इसके साथ साथ आपको यह आगाह करें कि पाकिस्तान माहौलियाती आलूदगी से निपटने के हवाले से 10 बिलियन ट्री सोनामी प्रोग्राम का आगाज़ किया था, जिसके तहत ये पौधा जो है वो लगाया गया प्राइम मिनिस्टर हाउस के लॉन में। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान उन्होंने पौधा लगाकर इस मुहिम के अंदर अपना भी हिस्सा डाला। रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया है मुअज़्ज़ज़ मेहमान का प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुंचने पर। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान जो कि 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान में मौजूद हैं। अहम मुलाकातों उनकी शेड्यूल हैं। एक अहम वफ्द भी ताजिकिस्तान के सदर के हमरा पाकिस्तान आया है और इस वफ्द के अंदर ताजिकिस्तान के अहम रहनुमा जो हैं वो शामिल हैं और इस दौरान पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के माबैन मईशत, तजारत, सरमायाकारी, तवानाई, सिक्योरिटी और दफा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वुसअत देने के हवाले से बातचीत की जाएगी। इसके अलावा मुख्तलिफ मुआहिदों और मुफाहमती यादाश्तों पर भी दस्तखत किए जाएंगे दोनों ममालिक के दरमियान।
اور پاکستان اور تاجکستان کے جو تعلقات ہیں ان کو مزید بڑھانے کے حوالے سے بھی گفتگو ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ کاسا 1000 پروجیکٹ کے حوالے سے بھی بات چیت کی جائے گی۔ تاجکستان کے صدر امام علی رحمان دو روزہ دورے پر آج ناظرین پہنچے تھے پاکستان۔ ہوائی اڈے پر وفاقی وزیر مخدوم خسرو بختیار نے ان کا استقبال کیا تھا۔ اس موقع پر تاجک صدر کو توپوں کی سلامی بھی دی گئی۔ اب سے کچھ دیر قبل وہ پرائم منسٹر ہاؤس پہنچے، جہاں وزیر اعظم عمران خان اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر دونوں ملکوں کے قومی ترانے بھی بجائے گئے اور معزز مہمان کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، جس کے بعد تعارفی سلسلہ شروع ہوا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنی کابینہ کے ارکان سے تاجک صدر کا تعارف کروایا، جس کے یہ مناظر اب سے کچھ دیر پہلے کے مناظر ہیں جو آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، جبکہ تاجک صدر امام علی رحمان کی جانب سے ان کے ہمراہ آئے ہوئے وفد کا تعارف کروایا گیا وزیر اعظم عمران خان سے۔ یہ تھی پاکستان ٹیلی ویژن سے تازہ ترین اس حوالے سے جو ہی مزید اپڈیٹس آئیں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔